बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। स्टूडेंट, आज की वीडियो के अंदर हम क्लास 10 इस्लामियात कुतुब अस्माविया आसमानी किताबें स्टार्ट करने जा रहे हैं। अल्लाह ताला ने इंसानों की हदायत के लिए अंबिया किराम अलैहिस्सलाम को दुनिया में मबूस फरमाया। सबसे पहले नबी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और सबसे आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातमुन नबिय्यीन हैं। अंबिया किराम अलैहिस्सलाम ने लोगों को अल्लाह ताला को एक मानने, सिर्फ इसी की इबादत करने की दावत दी, अच्छे काम करने का हुक्म दिया और बुरे काम से रोका। अल्लाह ताला ने इंसानों की हदायत के लिए बहुत सी अंबिया किराम अलैहिस्सलाम पर आसमानी किताबें और सहीफ़े नाजिल फरमाए। चार मशहूर किताबों के अलावा जो छोटी छोटी किताबें नाजिल फरमाई गई, इन्हें सहीफ़े या सहाइफ कहते हैं। अब देखिए, ये लहदा शार्ट क्वेश्चन नया बन रहा है कि सहीफ़े और सहाइफ किसे कहते हैं। चार मशहूर किताबें जो कि छोटी छोटी किताबें नाजिल की गई, इन्हें सहीफ़े कहा जाता है। अलावा चार मशहूर किताबों के अलावा कुरान मजीद में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल होने वाले सहीफ़ों का ख़ास तौर पर जिक्र किया गया है। इरशाद बारी ताला है, यकीनन ये तालीम पहले सहीफ़ों में भी है, यानी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के सहीफ़ों में है। इसी तरह हज़रत शीस अलैहिस्सलाम और हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम पर भी आसमानी सहीफ़े नाजिल किए जाने का जिक्र मिलता है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम एक अजीम नबी है। आप अलैहिस्सलाम को खलीलुल्लाह यानी अल्लाह ताला का दोस्त भी कहा जाता है। आप इराक में पैदा हुए। आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातमुन नबिय्यीन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान मजीद में कई बार आया है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाद जितने भी अंबिया तशरीफ़ है, वो सब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे। इसी वजह से आपको जद्दुल अंबिया यानी अंबिया का बाप कहा जाता है। तीनों इल्हामी मज़ाहब यहूदियत, मसीहियत और इस्लाम में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को इंतहाई काबिल एहतराम और काबिल ताज़ीम समझा जाता है। यहाँ तक कि मुशरिकीन मक्का भी खुद को इब्राहिमी कहते थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पोते हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम का लक़ब इसराइल है, इसलिए इनकी औलाद को बनी इसराइल कहते हैं। जिन अंबिया किराम अलैहिस्सलाम पर आसमानी किताबें नाजिल हुई, इनमें से चार अंबिया किराम अलैहिस्सलाम और इन पर नाजिल होने वाले आसमानी किताबों के नाम ये हैं। पहली है तौरात। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल होने वाली किताब का नाम तौरात है। नबी करीम खातमुन नबिय्यीन के बाद कुरान मजीद में सबसे ज़्यादा जिस नबी का जिक्र आया वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फ़िरौन के सामने इंतहाई जुर्रत से हक़ का पैगाम पहुँचाया और अपनी कौम बनी इसराइल को फ़िरौन की गुलामी से निजात दिलाकर आज़ादी अता की। अब देखिए, जो तौरात है वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल की गई। नबी करीम के बाद कुरान मजीद में सबसे ज़्यादा जिस नबी का जिक्र है वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम है। मूसा अलैहिस्सलाम ने फ़िरौन के सामने इंतहाई जुर्रत के साथ हक़ का पैगाम पहुँचाया और अपनी कौम को फ़िरौन की गुलामी से निजात दिलाई। ज़बूर। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पर नाज़िल होने वाली किताब का नाम ज़बूर है। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम की औलाद में से है। अल्लाह ताला ने आपको नबूवत के साथ बहुत बड़ी बादशाहत भी अता फरमाई। आपने एक ज़बरदस्त और वसी सल्तनत कायम की। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम से पहले बनी इसराइल में नबूवत और हुकूमत का सिलसिला अलग अलग ख़ानदानों में। आप बनी इसराइल के पहले शख्स थे जिन्हें नबूवत के साथ हुकूमत भी अता की गई। नेक्स्ट है अंजील। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर नाज़िल होने वाली किताब का नाम अंजील है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल में भेजे गए आखिरी नबी थे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और नबी करीम खातमुन नबिय्यीन के दरमियान कोई दूसरा नबी नहीं आया। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वालिदा का नाम हज़रत मरियम बिन्त इमरान है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का लक़ब मसीह, अब्दुल्ला और रूहुल्लाह है। आपकी कुनियत इब्ने मरियम है। आप अलैहिस्सलाम का लक़ब कलमतुल्लाह भी है। कुरान मजीद। हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातमुन नबिय्यीन पर नाज़िल होने वाली किताब का नाम कुरान मजीद है। ये आखिरी आसमानी किताब है। अल्लाह ताला ने हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातमुन नबिय्यीन पर दीन इस्लाम की तालीमात को मुकम्मल कर दिया, इसलिए इंसानों की कामयाबी और निजात का वाहिद रास्ता कुरान मजीद पर अमल और नबी करीम खातमुन नबिय्यीन की अताअत है। क्योंकि हजूर खातमुन नबिय्यीन अलैहिस्सलाम की आमद से अंबिया किराम अलैहिस्सलाम की पिछली तमाम तर शरीयतें मनसूख हो गई। अब निजात का वाहिद रास्ता हजूर खातमुन नबिय्यीन की इत्तबा और आप खातमुन नबिय्यीन के शरीयत पर अमल करना है। तमाम आसमानी किताबों में ये तीन अकायद मौजूद है: अकीदा तौहीद, अकीदा रिसालत और अकीदा आखिरत। सबका आसमानी किताबों ने मज़कूरा तीनों अकायद पर बहुत ज़ोर दिया, लेकिन बाद में आने वालों ने जब इन किताबों में तहरीफ की तो इन तालीमात को भी बदल कर रख दिया और लोगों की कसीर तादाद शिरक में मुब्तला हो गई। इन अकायद के साथ साथ इबादत में से नमाज, रोज़ा और ज़कात का जिक्र भी सबका आसमानी किताबों में मौजूद रहा है। अलबत्ता इनके तरीक़ कार में फ़र्क किसी न किसी तरह किस तौर पर मौजूद रहा है।
مزید برآں تمام اعلی اقتدار اور اخلاق حسنہ کی تعلیم کا ذکر سابقہ آسمانی کتابوں میں بھی موجود ہیں۔ یہ تھی ہمارے پاس 4 کتابیں۔ وہ لوگ جو کسی ایسے مذہب کے پیروکار ہیں جس کی دعوت کسی نبی نے دی اور ان کی ہدایت کے لیے کتاب بھی بھیجی گئی، تو ایسے لوگوں کو اہل کتاب کہا جاتا ہے، جیسے یہودی اور مسیحی۔ البتہ وہ لوگ جو کسی نبی کی تعلیمات پر ایمان لاتے ہیں اور نہ ہی ان کے پاس کوئی آسمانی کتاب ہے، اور وہ لوگ مظاہر فطرت یا بتوں کی پوجا کرتے ہیں، تو اس طرح کے لوگوں کو مشرکین کہا جاتا ہے۔ اب یہ دیکھیں اہل کتاب اور مشرکین میں فرق کیسے پتہ چلے گا۔ ایک مسلمان کے لیے تمام آسمانی کتابوں پر ایمان لانا ضروری ہے۔ آسمانی کتابوں پر ایمان لانے کا مطلب یہ ہے کہ وہ کتابیں بھی اللہ تعالیٰ نے لوگوں کی ہدایت کے لیے انبیاء کرام علیہ السلام پر نازل فرمائیں۔ وہ کتابیں برحق تھی، البتہ بعد میں ان میں لوگوں نے تحریف کر دی اور وہ اپنی اصل حالت پر باقی نہ رہی۔ ایک مسلمان کے لیے ضروری ہے کہ وہ آسمانی کتابوں کا احترام کرے۔ قرآن مجید اللہ تعالیٰ کی نازل کردہ آخری کتاب ہے۔ قرآن مجید کے نازل ہونے کے بعد پچھلی تمام آسمانی کتابیں اور ان کے احکام منسوخ ہو گئے اور ان کتابوں کی تعلیمات کو قرآن مجید میں جمع کر دیا گیا۔ اس کتاب کو اللہ تعالیٰ نے قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے نازل فرمایا۔ قرآن مجید کی حفاظت کا ذمہ دار اللہ تعالیٰ نے لیا۔ اب دیکھیں جو پہلے کتابیں تھیں ان کو لوگوں نے تحریف کی، اس میں رد و بدل کی اور وہ اپنے اصلی حالت میں نہ رہی، لیکن قرآن مجید اللہ تعالیٰ کی آخری کتاب تھی، اس کی حفاظت کا ذمہ دار اللہ تعالیٰ نے خود لیا۔ ایک مسلمان کے لیے تمام آسمانی کتابوں کو ماننا ضروری ہے۔ اب تمام آسمانی کتابوں میں سے قیامت تک کے لیے ہدایت اور رہنمائی کے لیے قرآن مجید ہی کافی ہے۔ انسان کی کامیابی اسی میں ہے کہ وہ حضور خاتم النبیین سے پہلے نازل ہونے والی کتابوں پر بھی ایمان لائے اور اب خاتم النبیین پر نازل ہونے والی کتاب یعنی قرآن مجید پر بھی ایمان لائے۔ اگر ایک شخص قرآن مجید پر عمل کر لے تو گویا اس نے تمام آسمانی کتابوں پر عمل کر لیا۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ قرآن مجید کی تلاوت کرے، اس کو سمجھنے کی کوشش کرے، اس پر عمل کرے اور اس کے پیغام کو دوسروں تک پہنچائے۔ ہمیں اپنے دین پر مضبوطی سے عمل کرتے ہوئے ساری دنیا کے انسانوں کے ساتھ امن و سلامتی اور باہمی تعاون کی فضا قائم کرنی چاہیے۔ یاد رہے ہمارا دین ہمیں غیر مسلموں کے ساتھ اچھے معاشرتی تعلقات اور کاروبار سے منع نہیں کرتا، لیکن ہمیں اپنے دین پر قائم رہتے ہوئے اعتدال کے ساتھ ان سے تعلق رکھنے کی اجازت دیتے ہیں۔ یہ تو نیکسٹ ہمارے پاس ایم سی کیوز ہے۔ پہلا ایم سی کیوز ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کا لقب ہے جد الانبیاء۔ وہ نبی جنہیں نبوت اور خلافت عطا کی گئی ہے داؤد علیہ السلام۔ وہ عبادت جو سابقہ آسمانی کتابوں میں بھی مذکور رہی وہ ہے روزہ۔ مسیح لقب ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا۔ تمام انبیاء کرام علیہ السلام کی تعلیمات جامع کتاب کا نام ہے قرآن مجید۔ آسمانی صحیفوں سے کیا مراد ہے؟ شارٹ کویشچن ہے۔ آنسر ہے اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی ہدایت کے لیے بہت سے انبیاء کرام علیہ السلام پر آسمانی کتابیں اور صحیفے نازل فرمائے۔ 4 مشہور کتابوں کے علاوہ جو چھوٹی چھوٹی کتابیں نازل فرمائی انہیں صحیفے یا صحائف کہتے ہیں۔ شارٹ کویشچن نمبر 2 ہے، بنی اسرائیل سے کون لوگ مراد ہیں؟ جواب ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پوتے حضرت یعقوب علیہ السلام کا لقب اسرائیل ہے، اس لیے ان کی اولاد کو بنی اسرائیل کہتے ہیں۔ شارٹ کویشچن نمبر 3 ہے، حضرت داؤد علیہ السلام کی خصوصیت کیا ہے؟ جواب ہے حضرت داؤد علیہ السلام پر نازل ہونے والی کتاب کا نام زبور ہے۔ اور داؤد علیہ السلام حضرت یعقوب علیہ السلام کی اولاد میں سے ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو نبوت کے ساتھ بہت بڑی بادشاہت بھی عطا فرمائی۔ شارٹ کویشچن نمبر 4 ہے، کون سے بنیادی عقائد تمام آسمانی کتابوں میں موجود رہے؟ نماز، روزہ اور زکوٰۃ کا ذکر بھی سابقہ آسمانی کتابوں میں موجود رہا ہے۔ شارٹ کویشچن نمبر 5 ہے، مشرکین اور اہل کتاب میں کیا فرق ہے؟ وہ لوگ جو کسی ایسے مذہب کے پیروکار ہیں جس کی دعوت کسی نبی نے دی اور ان کی ہدایت کے لیے کتاب بھی بھیجی گئی، تو ایسے لوگوں کو اہل کتاب کہا جاتا ہے، جیسے یہودی اور مسیحی۔ البتہ وہ لوگ جو کسی نبی کی تعلیمات پر ایمان نہیں لاتے اور نہ ہی ان کے پاس کوئی آسمانی کتاب ہے اور وہ لوگ مظاہر فطرت یا بتوں کی پوجا کرتے ہیں، تو اس طرح کے لوگوں کو مشرکین کہا جاتا ہے۔ نیکسٹ لانگ کویشچن نمبر 1 ہے، کتب سماویہ یعنی آسمانی کتابوں پر ایک جامع نوٹ لکھے۔ جن انبیاء کرام علیہ السلام پر آسمانی کتابیں نازل ہوئی ان میں سے 4 انبیاء کرام علیہ السلام اور ان پر نازل ہونے والی آسمانی کتابوں کے نام یہ ہیں۔ پہلی تورات، پھر زبور، انجیل اور قرآن مجید۔ یہ پہلی 3 تو آپ نے کمپلیٹ لکھنی ہے۔ نیکسٹ جو قرآن مجید ہے اس کو آپ نے اپنے لفظوں کے اندر آپ نے ایک پیراگراف کی شکل میں لکھ دینا ہے، اور یہ جو چاروں ملا کے جو ایک آپ کا ایک یہ والا لانگ کویشچن کمپلیٹ ہو جائے گا۔ تو
تو یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے اندر ہم نیکسٹ آرٹیکل کریں گے. تب تک کے لیے دے اجازت. اللہ حافظ.